Tune in to Sports 360 with Ahmed Hamad. Hello and a very warm welcome to all the viewers of Sports 360, and I'm your host Hamad Siddiqui. Viewers, Pakistan cricket team in the South Africa के tour पे है, and as we all know, कि Pakistan is going to play 3 one-day internationals and 4 T20s on the tour of South Africa. कुछ डिटेल्स पाकिस्तान के टूर के हवाले से कि रिसेंट पास में पाकिस्तान ने जो साउथ अफ्रीका का रिकॉर्ड है अगेंस्ट पाकिस्तान वनडेज में कोई इतना अच्छा नहीं. आउट ऑफ 13 मैचेस पाकिस्तान हैव वन जस्ट 6 मैचेस एंड ऑब्वियसली 7 वन बाय साउथ अफ्रीका. और इसी तरह अगर मैं शॉर्टर फॉर्मेट ऑफ क्रिकेट की बात करूं विच इज T20, तो पाकिस्तान का रिकॉर्ड है 3-6 विन लॉस, विच इज पाकिस्तान हैव वन जस्ट 3 एंड हैव लॉस्ट 6 मैचेस. तो कोई इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है. लेकिन लास्ट टाइम जो बायलैटरल सीरीज हुई बिटवीन पाकिस्तान एंड साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान एक सीरीज पहली सीरीज साउथ अफ्रीका में जीता अंडर द लीडरशिप ऑफ मिसबाह उल हक. और इस टूर में एक बड़ा कंटिजेंट पाकिस्तान का गया है क्योंकि पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका के बाद जिम्बाब्वे भी जाना है जहाँ पे टेस्ट मैचेस भी हैं. लेकिन उससे पहले साउथ अफ्रीका की जो मेन टीम है उसके 7 प्लेयर पूरे टूर में पूरी सीरीज में पाकिस्तान के अगेंस्ट नहीं खेलेंगे. रीज़न बीइंग कि उनके प्लेयर्स ने ऑप्ट किया टू प्ले फॉर IPL. और 7 मेजर प्लेयर्स में अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान में अभी साउथ अफ्रीका की टीम आई थी, उसमें उनके कैप्टन थे क्विंटन डी कॉक, फॉर्मर कैप्टन फाफ डुप्लेसी, इसके अलावा स्पिरिट फास्ट बॉलर कगिसो रबाडा. ये 3 ऐसे नाम हैं कि जो मेन उनके पिलर्स हैं उनकी क्रिकेट टीम के. इसके अलावा अगर वनडे में बिग हिटिंग की बात करें तो डेविड मिलर उनकी टीम में थे. वो भी पहले 2 मैचेस खेलेंगे और उसके बाद से वो तीसरा मैच नहीं खेलेंगे, वो चले जाएंगे IPL खेलने. तो हो सकता है कि पाकिस्तान पहले 2 मैचेस में इतनी अच्छी हम परफॉर्मेंस ना देख सकें क्योंकि वो फुल फ्लैज टीम उनकी खेल रही होगी. और अगर सरप्राइज पाकिस्तान करता है कि वो दोनों मैचेस जीतता है तो पाकिस्तान को एक साइकोलॉजिकल एडवांटेज आ सकता है पाकिस्तान को. राइट, लास्ट टाइम जो पाकिस्तान ने बायलैटरल सीरीज साउथ अफ्रीका में जीती दैट वाज इन 2013 एंड 14. अगर वनडे इंटरनेशनल की बात करें तो 3 मैच सीरीज पाकिस्तान वन बाय 2-1 मार्जिन, followed by the T20 series with Pakistan convincingly win by 2-0 margin. एक बहुत अच्छी विक्ट्री पाकिस्तान की कि साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में जाके उनकी कंडीशन में हराना, ये एक बड़ी अचीवमेंट थी. टीम वही अच्छी मानी जाती है जो अपने मुल्क के अलावा ओवरसीज टूर पे जाके अगर जीत कर आती है. तो ये वो टीम है कि तमाम कंडीशंस में वो खेल रही है और जीत रही है. तब आप कहते हैं कि हाँ, टीम एक एस्टेब्लिश टीम है और इसकी रेटिंग, इसकी रैंकिंग जो है वो इम्प्रूव होती है. आपको वनडे सीरीज जो खेली गई उसकी थोड़ी सी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा. पहला वनडे इंटरनेशनल केप टाउन में खेला गया एंड पाकिस्तान स्कोर 218 रन्स for the loss of 9 wickets. And in reply, South Africa were bowled out for 195 runs in 48.1 overs. तो ये मैच पाकिस्तान ने 23 रन से जीत लिया. इसके बाद दूसरा वनडे इंटरनेशनल पोर्ट एलिजाबेथ में खेला गया. पाकिस्तान scored 262 runs in their allotted 50 overs, and in reply, South Africa managed to score just 261 runs for 6 wickets, and thus Pakistan won by just 1 run. एक बहुत छोटा मार्जिन, नेल बाइटिंग मैच. ऐसे मैचेस मजा आता है कि जब आपको पता चलता है कि कोई भी टीम किसी वक्त भी जीत सकती है. 1 रन का मार्जिन कोई बड़ा मार्जिन नहीं, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो टीम जीती होती है ऑब्वियसली विक्ट्री उसी के क्रेडिट को जाती है. तीसरा वनडे इंटरनेशनल सेंचुरियन में खेला गया. पाकिस्तान स्कोर्ड 179 रन्स एंड साउथ अफ्रीका इन रिप्लाई स्कोर्ड 181 रन्स in 38.4 overs, thus winning the match by 4 wickets. तो ये T20 से पहले 3 वनडे इंटरनेशनल्स, इसमें पाकिस्तान ने पहले दोनों मैचेस जीते और तीसरे मैच में साउथ अफ्रीका ने कामयाबी हासिल की. तो 2-1 के मार्जिन से पाकिस्तान जा रहा था इनटू द T20 सीरीज. तो ऑब्वियसली विन आपके बैक पे हो तो मोरल जो है वो टीम का, प्लेयर्स का, वो बहुत हाई होता है. पहला T20 मैच जोहानिसबर्ग में खेला गया. साउथ अफ्रीका स्कोर्ड 153 रन्स for the loss of 7 wickets. In reply, पाकिस्तान टारगेट चेस कर रहा था, बारिश हो गई, डकवर्थ लुइस के तहत पाकिस्तान को टारगेट मिला and पाकिस्तान scored 91 runs in 9.1 overs and thus winning the match by 4 runs. क्योंकि जिस वक्त ये दोबारा मैच रोका गया तो पाकिस्तान को जो टारगेट मिला था उससे 4 रन्स पाकिस्तान आगे था. तो डकवर्थ एंड लुइस मेथड के तहत पाकिस्तान ये मैच 4 रन से जीत गया. फाइनल T20 मैच केप टाउन में ही खेला गया एंड पाकिस्तान scored 176 runs for the loss of 4 wickets. And in reply, South Africa scored
170 runs for the loss of 4 wickets, thus losing the match by 6 runs. तो बहुत क्लोज कंटेस्टेड सीरीज, और लेकिन विक्ट्री पाकिस्तान के हक में हुई। और पाकिस्तान ने बहुत अरसे बाद, हमने देखा कि जब से साउथ अफ्रीका दोबारा क्रिकेट की दुनिया में वापस आया तो उसने पाकिस्तान को एटलीस्ट जीतने नहीं दिया, लेकिन 2013 एंड 14 की ये सीरीज जो है इसमें पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को शिकस्त दी, और अब होनी जा रही है 2021 में पाकिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका। एक छोटा सा टूर है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, जिसमें 3 वनडे इंटरनेशनल्स और 4 T20s खेले जाएंगे। बाबर आजम पाकिस्तान के कैप्टन हैं, और शॉर्टर फॉर्मेट की बात की जाए दोनों शॉर्टर फॉर्मेट है, लेकिन T20 में कुछ आईपीएल की बेस पे पाकिस्तान के प्लेयर्स को सिलेक्ट किया गया, और शर्जील खान जिसमें सबसे बड़ा नाम है। हमें शॉर्टर फॉर्मेट में पावर प्ले में ऐसा बैट्समैन चाहिए था जो बाउंड्रीज लगाता और छक्के और चौकों की मदद से हमारा रन रेट एक अच्छा सेट कर देता बाकी आने वाले बैट्समैन के लिए, कि जब वो आए तो उनके ऊपर प्रेशर ना हो, कि एक अच्छा टोटल आपके पास ऑलरेडी ऑन बोर्ड है तो बाकी कैरी करते उस फॉर्म को और एक मजीद बड़ा स्कोर 200 के करीब लेकर जाए। तो 200 ऐसा टोटल है कि बॉलर्स के लिए एक आसानी हो जाती है, उनके मार्जिन नजर आ रहा होता है कि ऑल्दो 10 रन पर ओवर रिक्वायर्ड होते हैं फॉर 20 ओवर्स चेजिंग ए टारगेट ऑफ 200, लेकिन फिर ये होता है कि एक आध ओवर में अगर बॉलर ने कोई 5 रन या कोई 3 रन या 4 रन 10 से कम दिए, रिमेनिंग ओवर्स का रिक्वायर्ड रन रेट जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होता जाता है, वो आपकी पहुंच से दूर होता जाता है। इसमें क्या होता है कि बैट्समैन थोड़ा पैनिक करता है और लंबे शॉट्स खेलने में बाज़ औक़ात वो कामयाब होता है, लेकिन ज़्यादातर वो प्रेशर में आउट हो जाता है। तो बड़े टोटल पहले बैटिंग करते हुए बड़े टोटल का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि आप तकरीबन 40% या इवन 30% मैच आपकी ग्रिप में होता है। लेकिन खैर एनीवेज देखना ये पड़ेगा कि पाकिस्तान कैसा परफॉर्म करता है। अगर हम पाकिस्तान की बैटिंग लाइनअप की बात करें तो शर्जील खान, फिर उनके साथ बाबर आजम जो कॉपी बुक स्टाइल खेलते हैं, लेकिन एक ऐसा बैट्समैन जो छक्के उसकी ज़रूरत नहीं, छक्के मारना उसकी ज़रूरत नहीं है, वो उसके बगैर ही अगर एक ओवर में 3 चौके मार देता है तो आपको और क्या चाहिए, 10-12 रन आपको मिल जाते हैं और आपकी विकेट भी इंटैक्ट रहती है विदाउट टेकिंग एनी रिस्क। वो एक ऐसा बैट्समैन है कि आराम से कैरी कर सकता है थ्रू आउट द इनिंग, 20 ओवर्स खेले और एक एंड से अपने स्टाइल ऑफ प्लेइंग से वो रन्स बनाते रहे। साथ जो उसके टीम के बाकी प्लेयर्स हैं जो बिग हिटर्स हैं, जैसे शर्जील खान को अब इंक्लूड किया गया, फखर जमान भी है, उनके अलावा सबलाइन फॉर्म है मोहम्मद हफीज़ की। मिडल ऑर्डर की अगर मैं बात करूं तो मोहम्मद हफीज़ का होना इस वक्त पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा एक साइन है। एक ऐसा बैट्समैन जो जाता है मिडल ऑर्डर में 30-40 बॉल्स अगर खेलेगा तो 70-80 रन स्कोर कर लेते हैं, तो वो टोटल आपका बड़ा ज़बरदस्त सेट करते हैं। तो मोहम्मद हफीज़ का इस टूर पे भी देखना पड़ेगा कि कितनी अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। इनके अलावा मोहम्मद रिजवान एक ऐसा बैट्समैन है, हमने देखा कि पिछले 3 टूर्स में, जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी है, इंग्लैंड भी है, साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट होम सीरीज में भी बहुत अच्छे कंसिस्टेंट स्कोर, बाबर आजम के साथ मैन ऑफ द सीरीज भी करार पाए लास्ट सीरीज में, तो बहुत अच्छी फॉर्म में है। इसी फॉर्म को कैरी फॉरवर्ड करते हुए अगर वो इस सीरीज में भी परफॉर्म करते हैं तो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। फिर आ जाता है आपका ऑलराउंडर्स का, जिसमें बिग हिटर्स भी आ जाते हैं। फ़हीम अशरफ बहुत अच्छी फॉर्म में है। हमने देखा कि शॉर्ट पिच बॉल से वो डरते नहीं हैं, उनका पुल और हुक बहुत अच्छा है, और अगर फ्रंट फुट पे आगे उनको बॉल पिच करे तो वो सीधा लंबी शॉट खेलते हैं मिड ऑन मिड ऑफ के और बाउंड्री को क्लियर कर लेते हैं। थोड़ा सा और उनको ग्रूम करने की जरूरत है, थोड़ा और पॉलिश करने की जरूरत है, मैच को और अच्छा फिनिश कर सकते हैं। बहुत ज्यादा रिजेम्बलेंस है उनकी शॉट्स में साउथ अफ्रीकन फॉर्मर ऑलराउंडर लैंस क्लूजनर के। तो मैं देखना चाहूंगा कि उन्हीं की तरह कंसिस्टेंटली परफॉर्म करें और पोजीशन के अगेंस्ट एक थ्रेट वो साबित हो सके। उनके अलावा अगर बिग हिटर की बात की जाए तो आसिफ अली इस टीम में है, मोहम्मद नवाज इस टीम में है, वो भी ऑलराउंडर्स है। तो इन दोनों के होते हुए, क्योंकि ये दोनों साउथ अफ्रीका में वनडे लीग्स खेले हुए हैं, तो वहाँ की कंडीशन से बहुत अच्छे आशना है, इनको पता है कि कितना बाउंस है, क्या स्विंग है, तो इनको मुश्किल नहीं होनी चाहिए। इन दोनों का इस सीरीज में परफॉर्म करना बहुत ज़रूरी है। मोहम्मद नवाज को हमने जगह दी है इमाद वसीम की जगह। बहुत सारे सवालिया निशान इनकी सिलेक्शन पे हुए कि इमाद वसीम जैसा प्लेयर, जो कि अगर बॉलिंग पाकिस्तान की है तो ओपन करते हैं, बॉलिंग लेफ्ट आर्म लेग स्पिन करते हैं और बहुत कम रन्स देते हैं, बहुत स्कोर को कंट्रोल कर लेते हैं, ये उनमें सलाहियत है। और मोहम्मद नवाज को देखना पड़ेगा कि उनकी सिलेक्शन, ऑल्दो के बैटिंग दोनों की एक जैसी है, दोनों अच्छे तेज खेलने वाले बैट्समैन हैं। मोहम्मद नवाज को मेरे ख्याल से थोड़ा सा फील्डिंग में एज ज़रूर हासिल है,
اماد وسیم پہ. خیر سیریز کھیلی جائے گی تو تب دیکھا جائے گا کہ کون سا پلیئر کیا پرفارم کرتا ہے. اب میں بات کروں گا پاکستان کی بالنگ اٹیک کی. تو بالنگ میں اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے پاس شاہین شاہ آفریدی, بہت سے پلیئرز نے یہ کہا کہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ وہ دنیا کے بیسٹ لیفٹ آرم فاسٹ بولر ہے. یہ دیکھتے ہوئے کہ آسٹریلیا کے میچل اسٹارک بھی ہیں, نیوزی لینڈ کے ٹرینٹ بولٹ بھی ہیں, ان دونوں کے ہوتے ہوئے ان کو اتنی اچھی ریٹنگ دینا یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اور ان کو مزید آگے اسی طرح اپنے آپ کو پروو کرنا چاہیے. 20-21 سال عمر, کوئی زیادہ عمر نہیں ہے, لیکن بال پہ کنٹرول اور اس کے ساتھ ساتھ وکٹ لینے کی صلاحیت یہ ان کے اندر بہت اچھی ہے. ہم نے دیکھا پاکستان سپر لیگ میں کہ پاکستان کے یہ نہیں بلکہ دنیا کے نمبر 1 بیٹسمین بابر اعظم کو جس طرح انہوں نے آؤٹ کیا ہے, وہ ان کی صلاحیت کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ لیفٹ آرم بالر اینگل کے ساتھ بال کو باہر لے جاتے بالر کے مائنڈ سے کھیلتے ہوئے, کہتے ہیں نا کہ پورا ٹریپ کر کے اس کو آؤٹ کرتے ہیں, اور پھر سڈنلی ایک بال کو اینگل کے ساتھ جب اندر لے کر آ رہا ہے لیفٹ آرم فاسٹ بالر, کہ بال باہر جاتے ہوئے اندر آ جائے اور گیپ ہو جاتا ہے رائٹ ہینڈ بیٹسمین کے بیٹ اور وکٹ کے درمیان, بیٹ اور پیڈ کے درمیان, اسی گیپ کو ٹارگٹ کرتے ہوئے انہوں نے بابر اعظم کو آؤٹ کیا یارکر بال پہ. بہت اچھی ایک لگ رہا تھا کہ ایک انٹیلیجنٹ بالر بال کر رہا ہے اور مائنڈ کو یوز کر رہا ہے, بیٹسمین کے مائنڈ سے بھی کھیل رہا ہے اور اپنے مائنڈ پہ بھی پوری طرح اپلائی کر رہا ہے. ایک اچھا فاسٹ بالر وسیم اکرم کے بعد میں کہوں گا کہ پاکستان کو ملا ہے, اور لانگ ٹرم میں پاکستان کو اس کو سرو کرنا چاہیے. اس کو ہمیں بڑا احتیاط سے استعمال کرنا پڑے گا, اس کی باڈی فٹنس جو ہے اس کو دیکھتے ہوئے اس کو زیادہ میچز نہیں کھلائیں پورے, اس کو ریسٹ بھی دینا پڑے گا ہمیں زیادہ. ساتھ ساتھ اور جو فاسٹ بالر ہیں جس میں محمد حسنین ہے, ہمیں پتا ہے کہ یہ بھی 145-150 کلومیٹرز پر آور کی بال اسپیڈ سے بال کرتے ہیں, تو ان کا بھی اس ٹیم میں کیونکہ ساؤتھ افریقن پیچز باؤنس زیادہ ہے, یہ بھی ایک اچھا تھریٹ, ایک اچھا ایڈیشن پاکستان کی بالنگ لائن اپ میں ہے. پھر میں بات کروں گا حارث رؤف کی. حارث رؤف کو ہم نے بگ بیش لیگ میں جو پرفارم کیا اس کی بیسس پہ پاکستان ٹیم میں لائے. شروع میں اگر ان کو نئے بال سے بال کرا دیا جائے تو وہ بہت ایکسپینسو ثابت ہوتے ہیں, کیونکہ ان کی لینتھ ڈفرینٹ ہے. وہ ٹپیکل ٹیپ بال کے بالر ہیں اور وہ ٹارگٹ کرتے ہیں یارکر زیادہ یا پھر چینج آف پیس, تو ان کو اینڈ آف اننگ میں بال کرانا چاہیے کہ جب وہ یارکر کر رہے ہیں اور فیلڈ کھلی ہوئی ہے. شروع کے پاور پلے میں فیلڈ آپ کو پتا ہے کہ سرکل کے اندر ہوتی ہے, آپ نے ذرا صرف سرکل کو بیٹ کر دیا تو آپ کو باؤنڈریز مل جاتی ہیں. تو یہ کیپٹن کی ایک اچھی حکمت عملی ہونی چاہیے کہ حارث رؤف کو اینڈ آف اوورز میں لے کر آئیں تاکہ وہ اپنی یارکرز کو پوری طرح اپلائی کر سکیں. پھر میں بات کروں گا شاہ نواز دھانی, لاڑکانہ سے تعلق ہے اور ایک ایسا پلیئر جس کے پاس پیس ہے. پیس ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بہت اچھے بالر ہو گئے, پیس ہونے کے ساتھ ساتھ آپ میں وہ تمام ویرائٹی ہونی چاہیے جو ایک فاسٹ بالر کی آرمری میں ہونا چاہیے, وچ از obviously آؤٹ سوئنگ, ان سوئنگ, گڈ باؤنسرز, یارکرز. یہ وہ سارے ٹرکس ہیں جو بالر اپلائی کرتا ہے, کیونکہ پیس آج کل کوئی ایک ایسا ویپن نہیں ہے, ساری دنیا پریکٹس کرتی ہے. جب سے بالنگ مشین آ گئی ہے تو ساری دنیا یہ 150 مائلز پر آور کی اسپیڈ سے پریکٹس کر لیتی تھی. تو جب اس قسم کا بالر آتا ہے تو ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوتا. ہاں اگر تو آپ شعیب اختر ہیں تو پھر تو آپ کسی بھی وکٹ پہ جا کے 160 کلومیٹرز پر آور سے آپ بال کر رہے ہیں تو اس کو ہینڈل کرنا obviously quite difficult. میں ریسنٹلی ایک انٹرویو پڑھ رہا تھا کٹلی ایمبروز, گریٹ ویسٹ انڈین فاسٹ بالر who turned 58 لاسٹ ویک, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ پاکستان کے اگینسٹ 1997 میں جو اننگز جو سیریز انہوں نے کھیلی ویسٹ انڈیز نے ان ویسٹ انڈیز, اس میں جب وسیم وقار کے بال کرنے کے بعد اسپیل ان کے ختم ہونے کے بعد شعیب اختر نے آ کے بال کیا تو ویسٹ انڈین بیٹسمین نے کہا کہ یہ کیا ہے, واٹ دی ہیل از اٹ, یہ کیا نظر آیا. ایک ایسا اسپیڈ والا بالر, ایک ایسی اسپیڈ والا بالر کہ جس کو ہینڈل کرنا obviously وسیم وقار وہ بولنگ اراؤنڈ 135-40 اور پھر ایک دم سے آپ کو 160 کلومیٹرز 155-60 کلومیٹر کی اسپیڈ سے ہینڈل کرنا پڑ جائے تو وہ بہت ڈفرینس ہوتا ہے, 20-30 کلومیٹرز کی اسپیڈ کا ڈفرینس. اور وہی انہوں نے کہا کہ جب وسیم وقار کے اسپیل کے بعد انہوں نے شعیب اختر کو ان کی ٹیم نے کھیلا تو انہوں نے یہ کہا کہ وسیم وقار were just medium pacers and now we are facing a genuine fast bowler. تو شعیب اختر جیسے بالرز روز نہیں آتے. جو ہمارے پاس اس وقت ٹیلنٹ آ رہا ہے جس میں محمد حسنین ہیں,
نسیم شاہ ہیں, اب یہ شاہ نواز دھانی آ گئے ہیں. یہ تینوں ایک اچھے اسپیڈ کے ساتھ 140 پلس وچ از کوائٹ گڈ, اور 145 50 کے بیچ میں بال کر سکتے ہیں اور کرتے بھی ہیں, لیکن کنسسٹنٹ نہیں ہے. ان کی فزیکل فٹنس اتنی اچھی ہو کہ بیک ان کی اسٹرانگ ہو جائے, تھوڑے آرم شمس مسلز وغیرہ اسٹرانگ ہو جائیں, تو پھر یہ مزید تیز بال کر سکتے ہیں. لیکن ایک اور بالر, میں محمد عباس کی بات کر رہا ہوں. پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ شعیب اختر کا ایک اور انٹرویو میں پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا کہ میں جتنی مرضی تیز بالر تھا, لیکن جو بالنگ محمد آصف کرتے تھے ویسا بالر دنیا نے آج تک نہیں دیکھا. کہ کیا زبردست کنٹرول, 130 اور 35 کی اسپیڈ پہ بال کرنا, اور لیکن سیم سوئنگ اور کٹرز ایکوریٹ اس پہ بال کر کے بیٹسمین کو بالکل کہتے ہیں نا منیمائز کر دیا. ان پلیبل ڈیلیوریز ان کی اگر آپ ویڈیوز اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ ایسے بال کرنا ناممکن سی بات ہے. تو ہم چاہیں گے کہ ہمارے ڈومیسٹک اسٹرکچر میں اگر ایسا کوئی بالر بھی ہمیں نظر آ رہا ہے, محمد عباس ہے لیکن کھیل چکے ہیں تقریباً اپنی کرکٹ, اسپیڈ ان کی کافی کم ہو گئی ہے, لیکن اگر ایسا کوئی بالر نظر آتا ہے تو محمد آصف کی خدمات کو کرکٹ بورڈ کو لینا چاہیے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. کہ سیم سوئنگ کا کنٹرول, اور زیادہ تر جب ہم باہر کے ٹور پہ جاتے ہیں, اسپیشلی انگلینڈ جہاں سیم اور سوئنگ کھیلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے, اوور کاسٹ کنڈیشن, اس میں بال زیادہ سیم سوئنگ ہوتا ہے. تو اگر کوئی ایسا پلیئر ہمیں نظر آ رہا ہے, ایسا فاسٹ بالر نظر آ رہا ہے, اس کو فوراً پک کریں, محمد آصف کی سروسز کو فوراً حاصل کیا جائے اور ایسے بالرز کو پالش کیا جائے. اینیویز, آج کے پروگرام میں پورے ساؤتھ افریقہ کے حوالے سے ہماری ڈسکشن تھی کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم وہاں جا رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ فرائیڈے کو پہلا میچ جو کھیلا جانا ہے اس میں کون سی ٹیم پہلے ہی میچ جیت کر سائیکولوجیکل ایڈوانٹیج لیتی ہے, اور پھر ریسٹ آف دا سیریز. کیوں کہ پہلا میچ اگر لیٹ سے پاکستان جیت جاتا ہے اور ساؤتھ افریقن پلیئر دوسرا میچ کھیلنے کے بعد 7 پلیئرز نہیں ہوں گے, تو پھر پاکستان کے لیے یہ دیکھنا ہوگا کہ ساؤتھ افریقہ کی سیکنڈ بینچ اسٹرینتھ جو ٹیم ہے اس میں کتنا دم ہے, وہ کتنی اسٹرانگ ہے. تو وہ بھی پاکستان کو ایک ایج مل سکتا ہے, پاکستان سیریز جیت سکتا ہے. لیکن ان سب چیزوں کے لیے پاکستان کو بہتر کھیلنا پڑے گا, اچھا پرفارم کرنا پڑے گا تینوں شعبوں میں, بیٹنگ, بالنگ اینڈ فیلڈنگ ایز ویل. تو آف لیٹ دیکھا گیا ہے کہ پاکستان کی فیلڈنگ تھوڑی سی امپروو ہوئی ہے, لیکن جو اسٹینڈرڈ سیٹ کیا ہوا ہے ساؤتھ افریقہ نے, نیوزی لینڈ نے, آسٹریلیا نے, انگلینڈ نے, اس کو ضرور ہم میچ کریں, تب ہم ایک صف اول کی ٹیم کنسیڈر کی جائے گی. پہلے ون ڈے انٹرنیشنل کی رپورٹ لے کر آپ کے ساتھ دوبارہ آئیں گے. تب تک کے لیے اسپورٹس 360 سے احمد حماد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hamad for latest news, views, and interviews of sports personalities from around the world.